अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। 2 वीक्स इन अ रो और मुसलसल ये वाटर कैनन का इस्तेमाल करना, मिडनाइट आधी रात को पुलिस की जानिब से इस किस्म का क्रैकडाउन करना, और वो भी पीसफुल लोगों पर, पीसफुल शहरियों पर। क्या था, इमरान खान साहब की जो बहनें थी वो दिन से वहां पर बैठी हुई थी। मुतालबा सिर्फ उनका ये था कि मंगल का दिन है, मुलाकात का दिन है, अदालत के अहकामात हैं, मुलाकात करवाई जाए। किस बेसिस पे मुलाकात से जो है वो डिनाई किया जा रहा है, मुलाकात रिफ्यूज की जा रही है, नहीं करवाई जा रही। सिर्फ और सिर्फ हुकूमत के पास जो ग्राउंड है वो ये है कि जी ये एक एफिडेविट दे, ये हलफनामा दे, ये लिख कर दे कि ये कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। मतलब माजी में जितनी लीडरान के साथ जो जो जेल में गए, उनके साथ जो मुलाकातें होती रही, क्या उसमें उसके लिए हलफनामे दिए जाते रहे? सबके सामने मुशर्रफ जैदी जो कि वजीर आजम के तर्जुमान हैं ऑन इंटरनेशनल मीडिया, वो साहब बता रहे हैं कि जी 112 के करीब जो है वो हफ्ते हो गए हैं इमरान खान साहब की जो इनकार्सरेशन है, उसको जब से वो जेल में कैद हैं, और उसमें कोई तकरीबन 870 का हवाला दे रहा है। 870 मुलाकातें हमने करवा दी हैं। Again, luckily, Imran Khan's been incarcerated for about 860 days. How many unique visits, interviews is what we call them in our system, do you think he's had in those 860 days? You tell me, you've got the numbers. He's supposed to get, as you said, one every week. Correct. And it's been about 112 weeks. He's had 870. But just on his family, he's had 137 meetings with his sisters, 45 with Alima, 49 with Uzma, 43 with Nori. Now, Uzma's numbers are a bit outdated. I think he's had 2 more since then. So These are 137, 140-ish. This doesn't sound like solitary confinement to me. But solitary confinement for extended periods of time is unlawful in international law. You're only supposed to use solitary confinement in the most desperate circumstances for short periods of time. And frankly, his sons are saying that he's been held in solitary confinement for more than 2 years now. So there is now a growing call from the international community and pressure being put on the Pakistani government to do more to treat Imran Khan better in prison. But मतलब लास्ट वीक भी यही कुछ मनाजिर देखे जा रहे थे वाटर कैनन से। वाटर कैनन का प्रेशर बहुत ज्यादा हाई प्रेशर्ड, ये फोर्स के साथ जो है ये पानी फेंका जाता है लोगों पर, और ये जख्मी कर देता है लोगों को। ये जिस फोर्स से आता है ये कभी तो अगर इस किस्म की हमें एक रात वाली, जहाँ पर एक ये वाकई में कुदरत के उस कठेरे में, अल्लाह के कठेरे में अगर कभी आए ये मौजूदा लोग जो कि इस किस्म के इकदाम कर रहे हैं, तो फिर इनको एहसास होगा कि ये किस कर्ब से लोगों को, मासूम लोगों को गुजारते हैं। वहां पर लोग कोई मुसल्लह नहीं थे। मुसल्लह कहना उनको, ये आपकी अपनी अजम्पशन जरूर हो सकती है, लेकिन जो रिपोर्टर्स वहां से कवर करते आए और जो वीडियो क्लिप्स जो है, फुटेजेस जो सोशल मीडिया पे पूरी सर्कुलेट होती रही रात भर के उस मनाजिर की, उसमें दिखाया जा रहा था कि जी आग लगाई हुई है, सर्दी की वो शिद्दत, क्योंकि जाहिर है टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, उस शिद्दत में, सर्दी की उस ठंड के मौसम में वो सब वहां पे बैठ के चुपचाप बैठे हुए थे, रात गए तक बैठे हुए थे, बहनें सड़क पे बैठी हुई थी। मतलब ये क्या आप मनाजिर पूरी दुनिया भर को दिखा रहे हो, फिर आप ये कहते हैं, बड़े ढिठाई के साथ हुकूमत कहती है कि ये अपने इनके मकासद कुछ और थे, ये आए थे वहां पर ये पूरा एक सीन क्रिएट करने, मुलाकात इनको नहीं करनी थी। आप अगर मुलाकात करवाते तो इतना बड़ा सीन क्रिएट ही ना हो। अब तो आपने लोगों में एक ये एक ऐसी क्यूरियोसिटी और ऐसी एक अर्ज और एक्साइटमेंट आपने लोगों में पैदा कर दी है कि वो हर मंगल और हर जुमरात को, जो 2 मुलाकातों के दिन हैं, उस दिन लोग तैयार होते हैं। अब सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से नहीं आ रहे, वो लाहौर और गिरदोनवाब, मतलब दूर दूर के इलाकों से, बल्कि वो वहां पर इकट्ठे होने के लिए आते हैं, अपना सामान लेकर आ रहे हैं। और आपने अब अडियाला को एक पूरे इस मुल्क का एपिसेंटर, आपकी तमाम तर सियासत का एपिसेंटर, जस्ट बिकॉज ऑफ इमरान खान वो जहां पर है, और दुनिया भर की नजरें भी अब अडियाला को, बिल्कुल उस मैप पर अडियाला इस वक्त हाईलाइट किया हुआ है। वो पीएम हाउस हाईलाइट नहीं हो रहा, वो अडियाला हाईलाइट हो रहा है। ऑल्दो वजीर आजम के तर्जुमान साहब जब स्काई न्यूज पे बैठे थे, again, luckily, the international community, the UN is saying it's unlawful. Well, I think the UN folks have been watching Sky News too much, so maybe they need to chill. I mean, you would think the special rapporteur would know what she's talking like about. Like I said, I think Dr. Alice, Jared, these are huge names in their fields, and I think the government absolutely, Pakistan is very, very keen on multilateralism. It's really a way of life for Pakistani diplomacy. क्या मैं आती हूँ तो आप मुझे इमरान खान से इंटरव्यू का मौका देंगे? Would you give me an interview with Imran Khan? Well, we'll give you an interview with the sitting prime minister. ये कह के आपने शहबाज शरीफ साहब की मुश्किलात ऐसी बढ़ा दी हैं। No, he literally threw शहबाज शरीफ साहब under the bus. उनका अपना
ترجمان جو ہے اس نے ان کو ایسے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے کہ اگر یلدا کے ساتھ شہباز شریف صاحب بیٹھ گئے, مسلسل وہ یہ پوچھتی رہی کہ آپ سولٹری کنفائنمنٹ کا بتائیں, وہ ڈائگریس کرتے رہے اس پورے سوال سے ہی, وہ مسلسل بتاتے رہے کہ جی وہ ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ مس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے, سولٹری کنفائنمنٹ میں اس کو نہیں کہوں گا, 870 ملاقاتیں ہو چکی ہیں, 112 ہفتے سے وہ جیل میں ہیں. They are pushing back at this point in time, saying that he is getting visitation rights. But just last night, his sisters, who are all over the age of 70, and they've been manhandled, they've been, his sons told me that one of the aunties was dragged by her hair away from the prison in the last few weeks. They were left outside the prison and told, even though every Tuesday they're meant to meet with Imran Khan, they weren't able to visit him. The UN Working Group on Arbitrary Detention, they termed Khan's detention arbitrary and politically Also motivated. based on no on-the-ground investigation. They have not visited the country. Well, why Neither don't has you- Dr. why Alice don't- Gillette why don't Woods, you allow neither has them Jared into the Genser, country to neither spend has time? Yelda. They haven't asked. I'm asking you. I just told you, listen, so visa officer is slightly below sort of my pay grade, but I'm still happy to put in a call. وہ بار بار لے کر آ رہی ہے کہ آپ نے ملاقاتیں, آپ نے آج کیوں نہیں ملاقات کروائی جب منگل کے روز ہے وہ انٹرویو کر رہی تھی. جواب مشرف زیدی کے پاس تھا نہیں, لیکن بس وہ ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر کر رہے تھے. یو این کی اسپیشل ریپورٹور کا, جہاں پر خود یلدا کو یہ کہنا پڑے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یو این اگر اس قسم کی رپورٹ یا بیانات دے رہا ہو تو وہ اپنی ہوم ورک نہیں کر کے دے گا, وہ مس انفارمیشن کے اس پہ دے گا. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے جا کے گراؤنڈ ریالٹی نہیں دیکھی ہے, تو وہ کہتی ہیں کہ آپ گراؤنڈ ریالٹی کے لیے ان کو ایکسیس دے دیں, آپ نے کسی کو بھی آپ. تو پھر آگے سے یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم انٹرویو کے لیے بھی دیکھا جائے گا کہ پاکستان کے پریزن رولز کیا یہ الاؤ کرتے ہیں. کس پریزن رولز کے مطابق آپ ایک سابق وزیر اعظم چھوڑے, کسی بھی سیاسی رہنما سے, کسی بھی جیل کے میں قید انسان سے آپ نہ اس سے ملاقات کر سکتے ہیں, نہ اس کا انٹرویو کر سکتے ہیں. یہاں پر ہمارے ملک کے بڑے بڑے نام ہیں, حامد میر صاحب کے بقول وہ خود جیل کی کسٹڈی میں, نیب کی کسٹڈی میں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, خواجہ آصف صاحب, دیگر سے وہ ملاقاتیں کرتے رہے اور کبھی بھی ان ملاقاتوں پہ پابندی نہیں تھی. حامد میر صاحب نے کہا یہ پہلی حکومت ہے کہ جس نے ایک سابق وزیر اعظم سے ملاقات پر پابندی لگائی ہے. ایف آئی آر جو لانچ کی گئی ہے, درج کی گئی ہے, دہشت گردی کا مقدمہ بنا دیا گیا. انہی کے اوپر پہلے فورس کا استعمال, واٹر کینن, وہ بھی کیمیکل ملا پانی جو ہے وہ استعمال کیا گیا, اور جس سے ان کی سکن وغیرہ کٹ ہو رہی تھی اور کافی تکلیف کا اظہار کر رہے تھے. وہاں پر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, اور بڑا دل دکھتا ہے کہ آج جن کنڈیشنز میں جس طرح کی ٹریٹمنٹ, ایک ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈ نظر آتا ہے اتھارٹیز کا ٹورڈز یور اون سٹیزنز. وہاں پر خواتین تھیں, بچے تھے, بزرگ تھے, کسی کا کوئی لحاظ نہیں کیا جا رہا تھا, کسی ایج گروپ کا, جینڈر کا کچھ لحاظ نہیں کیا گیا. اور جو دہشت گردی کا مقدمہ درج کیا گیا اس میں کیا ہے کہ انہوں نے پیٹرول بم جو ہے وہ استعمال کیا ہے. اچھا, بڑا مزیدار بات, مطلب پیٹرول بم کا تو آپ کو یاد ہوگا کہ یہ زمان پاک میں بھی ان کو پیٹرول بم جو ہے انہوں نے دکھانے کی کوشش کی تھی کہ جی پیٹرول بم استعمال کیے گئے ہیں, لیکن پھر وہی پیٹرول بم, کیونکہ وہ مری بروری کی بوٹلز تھیں مالٹ کی, اور وہ بوٹلز کو پیٹرول بم بنا کے ٹیررسٹ ہیں, یہ پیٹرول بم استعمال کریں, لیکن وہ مالٹ کی بوٹلز جو ہے وہ اس کے بعد تھوڑی دیر بعد ہی جب آپ یہ بتا رہے تھے تو اسی پورے آپریشن کے دوران وہ پولیس والے خود پی بھی رہے تھے. تو مطلب یہ کیسا پیٹرول بم تھا جو پولیس والے اتنے آسانی سے پی بھی رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ ہی جو دہشت گردی کی جو مقدمہ درج ہوا ہے اس میں جی بتایا گیا ہے کہ بے بنیاد نعرے بازی سے اشتعال دلواتے رہے جو سڑک پہ لوگ بیٹھے تھے, سڑک کو مسلسل بلاک کر کے عوام الناس کے لیے خلل اور پریشانی کا باعث بنتے رہے. اچھا جی, اس کے بعد پھر بولا کہ بھئی افسران ان سے جا کے بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ ان کو منع بھی کرتے رہے کہ آپ کے اس اقدام سے سڑک پر گزرتے ہوئے مریض, راہگیر اور پورے علاقے کے لیے لوگوں کی جان و مال شدید خطرے میں ہے. پھر کہا کہ جی انہوں نے یکدم پلاسٹک اور کانچ کی بوتلوں میں پیٹرول بم بنا کر پولیس کی طرف جان سے مارنے کے لیے جو ہے وہ پھینکا, اور یہ وہ اس طرح کر کے یہ سارے چارجز ہیں ایف آئی آر میں. مذائقہ خیز قسم کی ایف آئی آر ہے جس میں یہ سارے چارجز نظر آتے ہیں. اور سوال میرا صرف ایک ہی ہے, بڑا سادہ سا سوال ہے کہ پولیس کی نفری بڑھا دی جاتی ہے, اتنی ساری پولیس وہاں پر اڈیالہ کے باہر آپ کو نظر آئے, پورے اڈیالہ کے اطراف میں, اور ان کے ہوتے ہوئے آپ یہ کہیں کہ دہشت گردی ہو گئی ہے. مطلب یہ کتنی بڑی ایک فیلئر اور انکمپیٹنس پھر آپ کے پارٹ پہ نظر آتا ہے کہ آپ
یہ کہیں, اور صرف آپ نے کیونکہ ایک الزام لگانا ہے, آپ نے ڈرانا دھمکانا ہے, ایک طرف تو آپ قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, اور دوسری طرف آپ یہ شو کر رہے ہیں کہ جی اڈیالہ کے باہر دہشت گردی ہو رہی ہے, دہشت گردی کے مقدمات اپنے لوگوں پہ آپ درج کر رہے ہیں, پیٹرول بم استعمال ہو رہا ہے, اور باوجود اس کے کہ اتنی ساری پولیس, آپ کی ویل ٹرینڈ پولیس, میں کہوں گی بھائی ہمارا تو تعلق پولیس سے رہا ہے, آپ پولیس کو اس طرح سے انکمپیٹنٹ اور نااہل دکھانے پہ میں آئی ٹیک اسٹرانگ ایکسیپشن. میں اعتراض ہے مجھے شدید اس بات پر کہ آپ نے پولیس کو ایک بےہودہ قسم کا ایک فورس بنا کے معذرت کے ساتھ آپ ایسا پورٹرے کرنا چاہ رہے ہیں ہماری پولیس کے حوالے سے. اور یہ ہماری پولیس جو ہے وہ بالکل بھی نہیں, ان کا رویہ ہمارے ساتھ بہت اچھا ہوتا ہے, بہت تعاون کرتے ہیں, بہت اچھا رویہ ہوتا ہے. کیوں پریشر میں لا کے ان سے یہ کام کروایا جا رہا ہے؟ آپ نے لوگوں کے سامنے ان کو لا کے کھڑا کر دیا ہے, ایک مزید کے ڈسٹرسٹ جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے. وہ ڈسٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے. پولیس کے لوگ جو ہیں وہ بہت اچھے لوگ ہیں, ہماری خود ایسوسیشن اتنی پرانی, ہمیشہ سے ایک فیملی کی ایسوسیشن پولیس ادارے سے رہی ہے, افواج پاکستان سے رہی ہے. آپ کیوں اس طرح کی چیزیں کروا رہے ہیں ان سے؟ اور پولیس جو ہے نیچرلی اہلکار یہ بات کہتے ہیں کہ جی یہ بائی فورس جو ہے یہ ان سے کروایا جا رہا ہے. وہ جو ایس پی اکبر صاحب جن کے حوالے سے ابھی تک وہ مسٹری سالو نہیں ہو سکی ہے, ان کے اوپر بھی بڑا پریشر ہے, اور یہی بتایا جاتا ہے, ان کے کچھ لوگ وغیرہ بھی آس پاس کے یہی بتاتے تھے کہ جی ان کے اوپر بڑا پریشر تھا کہ اریسٹ کرو عمران خان کی فیملی کو, اور نہیں کرنے پر کافی ان کی سرزنش ہوتی رہی. تو ایک اپرائٹ آفیسر, ایک کریڈیبل آفیسر, ایک امپیکیبل پروفائل کا آفیسر, وہ جب آرڈرز اس قسم کے بےہودہ قسم کے نہ مانے یا ماننے سے انکار کرے, تو پھر اس کے اوپر اس قسم کا دباؤ ڈالا جاتا ہے, مینٹل پریشر ڈالا جاتا ہے, اور پھر جب اس کے ساتھ یہ ہو تو اور بھی کہانیاں گڑھ دی جاتی ہیں. Why is the UN special rapporteur saying this? Why is the family saying that they didn't know where he was Because for 4 weeks? they're being misinformed. Why today are the sisters still waiting outside the jail and they're not allowed The to go in? sisters aren't waiting outside the jail. یلدا اپنا ہوم ورک کافی کر کے بیٹھتی ہیں اپنے گیسٹ کے سامنے, اور مشرف صاحب سمجھ رہے تھے کہ وہ شاید پاکستان کے کسی پوڈ کاسٹر کو, یہاں کے کسی بندے کو پوڈ کاسٹ کے لیے کوئی انٹرویو دے رہے ہوں, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں. یلدا الٹا ان کی اپنی ٹویٹس پرانی نکال کے لے کر آ گئی. You're saying this today, but I'm just going to pull up a couple of your posts on Twitter. One from May 9th, 2023. Is this from before I was working for the government or Correct. after? Before that you were working for the government. The day Imran Khan was arrested, you wrote on social media, and I'm going to pull it up on my screen. You say Imran Khan's arrest is disgraceful. It reconfirms that Pakistan will not be able to become a normal country anytime soon. Any election process that denies Khan or anyone else the chance to compete freely will be a compromised election. You go on in 2024, in January 2024, again before you joined government, you repeated a similar sentiment, saying Imran Khan's jail sentence is another indication of the system-wide barrier to his participation in the political process. It will validate his supporters' belief that the system is rigged to deny him and his party the path back to Prime Minister's office. Do you stand by these tweets that you put out? At the time that I tweeted them, absolutely. What happened in the time since these tweets were written You and worked for authored? government. Well, other things happened too, Yelda. Pakistan was attacked by a country almost 10 times its size and was able to defend itself reasonably well, even though it has trouble, the country has trouble convincing folks that that's the case. Not only was it attacked by India, but there was an attack from Iran, and there's constant terrorist attacks from Afghanistan. But what does that have to do with Imran Khan's treatment? ظاہر ہے وہ گورنمنٹ میں آ گئے تو ان کا اس دوران بڑا کچھ ہوا. بڑا کچھ کیا ہوا تھا کہ انڈیا نے اٹیک کر دیا تھا, انڈیا کا ایک ایگریشن جو ہے وہ دیکھا گیا. سو لہٰذا مشرف زیدی کے سینٹیمنٹس تبدیل ہو گئے ٹورڈز عمران خان. بالکل سمجھ نہیں آئی کہ وہ کون سے ٹراما سے گزر رہے تھے مشرف زیدی اس انڈین ایگریشن کی وجہ سے, کہ جس کی وجہ سے ان کے خان صاحب کے بارے میں تاثرات بالکل تبدیل ہو گئے. ڈاکٹر سمرے سالک صاحب نے میرے ٹویٹ پہ, کیونکہ میں نے اسی ہپوکریسی کو کال آؤٹ کرتے ہوئے وہ کلپ شیئر کیا اسکائی نیوز کا, تو ڈاکٹر سمرے سالک صاحب لکھتے ہیں کہ ایوری آرڈنری انٹلیکچوئل چینجز ہز اسٹانس آفٹر بیکمنگ بینیفیشری, ا جینوئن انٹلیکچوئل ول ناٹ. لیکن ہمارے یہاں پہ جینوئن انٹلیکچوئل کی جو وہ بریڈ ہے نا, وہ بہت ریئر بریڈ ہے سالک صاحب, اور لہٰذا یہ اسی طرح سے ہمیں کوئی مشرف زیدی صاحب کو بھی جو سارے بڑے کوئی گیان بانٹنے والے ٹاپ کے انٹلیکچوئل سمجھتے تھے, وہ میرے خیال سے آج بڑے مایوس ہو کے مشرف زیدی صاحب کا یہ انٹرویو دیکھ رہے تھے. اچھا, اس انٹرویو کی ایک اور چیز بھی کہ بڑی اس کی ڈی فیکس, یہ فیک اے آئی ویڈیوز, اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز, جو کہ یلدا جو ہے وہ آ کے خود بھی کال آؤٹ کر رہی ہے اور بتا رہی ہیں, اس کی نشاندہی کری ہے کہ بھائی مطلب 2 اے آئی ویڈیوز ابھی بھی نکل آئی ہیں. قاسم اور سلیمان کے حوالے سے جو انٹرویو انہوں نے کیا تھا, اور قاسم اور سلیمان نے جس طرح بتایا کہ بڑی سب سٹینڈرڈ کنڈیشنز میں ان کے فادر کو رکھا گیا ہے, اور
उनको ये भी खदशा है कि उनकी दोबारा कभी अपने बाप से मुलाकात नहीं हो सकेगी। वो जनवरी में ब्रसल्स का भी हवाला दे रहे हैं, वो जिनीवा का हवाला दे रहे हैं कि वो जाएंगे, ट्रैवल करेंगे जनवरी में और ज़्यादा एक्टिव होंगे और उनकी फोकस यही है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को वो जो स्टैंडर्ड्स हैं, मिनिमम स्टैंडर्ड्स ऑफ ह्यूमन राइट्स, उसके ऊपर वो चाहते हैं कि ज़रा इंटरनेशनल कम्युनिटी का एक प्रेशर आए। उसके लिए वो एक्टिवली अब वो इंगेज कर रहे हैं, वो इंटरव्यूज़ दे रहे हैं। अब वो पाकिस्तान आने की इंटेंशन रखते हैं और पाकिस्तान भी वो आना जनवरी में चाहते हैं, लेकिन उनको अभी तक वीज़ाज़ इशू नहीं हुए हैं। राना सनाउल्लाह साहब आज मेरे प्रोग्राम में थे, मैंने उनसे पूछा कि राना साहब आपकी हुकूमत ताउन करेगी, फैसिलिटेट करेगी कि अगर वो पाकिस्तान आने के जिस तरह के वो कह रहे हैं? तो राना साहब ने कहा बिल्कुल आए, लेकिन अगर वो किसी तहरीक का हिस्सा बनेंगे तो फिर कानूनी कार्रवाई होगी। What do you think they're afraid of? Popularity, yeah. Yeah, he's the most popular person in the country by a landslide. So the moment he's out, there's no chance they'll hold on to power. So they're desperately clinging on to it, however they can. मैंने राना साहब से कहा कि राना साहब माजी में भी लीडर्स के रिहाई के लिए उनकी फैमिली इसने लीड किया है। मियां नवाज शरीफ साहब के केस में बेगम कुलसूम नवाज साहिबा, आज भी बिलावल भुट्टो साहब अपनी वालदा साहिबा की जो लेगेसी है उसको आगे लेकर बढ़ रहे हैं। सो क्यों नहीं उनके बेटे अगर आए और आके अगर वो अपनी वालिद की रिहाई के लिए एक तहरीक का आगाज करें, क्यों नहीं करने दिया जाएगा? सो राना साहब ने कहा नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं, हम उनको यहाँ की सियासत वगैरह में अगर वो आएंगे या कोई तहरीक लीड करना चाहेंगे। और फिर उसको लिंक किया गया राना साहब की जानिब से सोहेल आफरीदी के उस बयान से जो कोहाट जलसे में उन्होंने कहा था आज़ादी या मौत। तो हुकूमत जो है वो बहरहाल अंडर प्रेशर नजर आती है ड्यू टू दी स्टेटमेंट्स एज वेल, जो कि पीटीआई की तरफ से सोहेल आफरीदी साहब की मुलाकातियों की लिस्ट में उनका नाम नहीं है। वो अपेरेंटली बताया जा रहा है लाहौर जाएंगे, वहां पे लॉयर से खिताब करेंगे। ये भी मैं कुछ डॉट्स कनेक्ट नहीं कर पा रही कि अब पाकिस्तान बार इलेक्शंस हो चुके हैं और अब जाके लॉयर से खिताब करने का क्या फायदा नजर आ रहा है। और दूसरी बात ये कि जो हुकूमत कह रही है कि सोहेल आफरीदी साहब जो है वो बड़े तब्दील हो, उनका बिहेवियर तब्दील हो रहा है, चेंज हो रहा है। सो क्या इज इट रियली सो कि वाकई में वो तब्दील हो रहे हैं, वो अब अग्रेसिवली उस तरह से चीजों को टेकअप नहीं करेंगे और अच्छे बच्चे बन के वो आगे चलेंगे? मुश्किल नजर आता है वैसे सोहेल आफरीदी साहब के हवाले से, जितना उनके करीबी लोग जो उनके बारे में बताते हैं। दूसरा ये कि अंसार अब्बासी ने स्टोरी की है कि जी खामोश मफाहमत शुरू हो चुकी है, आगाज़ उसका हो चुका है और अब जो रास्ता इसके लिए निकाला जाएगा, जिसमें फवाद चौधरी साहब, महमूद मौलवी साहब, इमरान इस्माइल साहब ये बड़े एक्टिव हैं और जो रास्ता निकाला जाएगा वो अडियाला जेल से नहीं निकाला जाएगा, वो कोट लखपत जेल से निकाला जाएगा। यानी शाह महमूद कुरैशी साहब कुछ लीड कर सकते हैं, कुछ मफाहमत का एक रास्ता निकाल सकते हैं। सलमान राजा साहब ने प्रोग्राम में ये सवाल भी किया तो उन्होंने कहा जो जहां से मतलब अगर कोई रास्ता निकलता है तो बज़ाहिर तो सलमान राजा साहब की गुफ्तगू से यही अखज़ किया जा सकता है कि उनको कोई एतराज़ नहीं है। ऑल्दो इमरान खान साहब का जो लास्ट पैगाम आया था उज़्मा खान साहिबा के मुलाकात के बाद, उसमें मुज़ाकरात वो नहीं चाहते कि जी अब मुज़ाकरात हो। सो इमरान खान साहब वो अपने मौक़िफ़ पे बिल्कुल कायम है, लेकिन सलमान राजा साहब ने भी कहा अचकज़ई साहब को सारा इख्तियार सौंपा गया है, अचकज़ई साहब करें या ना करें ये उनके ऊपर है, उनकी स्वाबदीद है। दूसरा ये कि अचकज़ई साहब पॉलिटिकल कमेटी में ये भी खबरें आ रही थी कि अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने कहा था हमें इंक्लूड ना करें, हम आपकी जमात से नहीं, हम आपके पार्टी के जो ये मामलात है उसमें नहीं हम इंटरवीन करना चाहते। लेकिन दे आर पार्ट ऑफ द पॉलिटिकल कमेटी जो अभी रिकॉन्स्टिट्यूट हुई है। 40 से नंबर अब 24 हो गया है। बड़े-बड़े अपने जो पुराने दरीना लोग थे उनको निकाल दिया गया है। अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ऐड किया गया है। ये भी पीटीआई के ऊपर बड़ी तनकीद इस हवाले से हो रही है। पर लेट्स सी सिचुएशन किस तरह से आगे अनफोल्ड होती है। जाते-जाते आज ये बताती चलूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो सिटिंग जज हैं जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब के खिलाफ एक कंप्लेंट शिकायत दायर की है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में और बाकायदा वहां पर बताया है कि चीफ जस्टिस साहब ने जस्टिस जहांगीरी को कहा था कि आपका केस लगवाने के ऊपर भी, जल्द लगवाने के ऊपर भी हम मुझ पर दबाव डाला गया, आप मुस्ताफ़ी हो जाएं, मुझ पर काफ़ी दबाव है। वो कहते हैं और मिसकॉन्डक्ट के हवाले से उन्होंने उनकी कंप्लेंट दायर कर दी है। लेकिन अगर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर इतना दबाव नज़र आ रहा है, सो ये इट गोज़ ऑन टू शो के ये इस मुल्क में आपको पता है कि क्या कुछ हो रहा है और सिटिंग जजेस भी खत लिख कर इंटिमिडेशन का बता रहे हैं। लेकिन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने ये जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब को ये सब बताया और जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब ने अपने एक लंबी जो उनकी कंप्लेंट उन्होंने फाइल की है
सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में उसमें उन्होंने जिक्र कर दिया, उन्होंने कहा ही हैज यूटिलाइज्ड द इन्फ्लुएंस ऑफ हिज पोजीशन एज चीफ जस्टिस टू फिक्स द केस बिफोर हिमसेल्फ टू गेन अनड्यू एडवांटेज। जब वो चाहते थे ये रिक्यूज कर जाएं इस केस से, वो केस ना सुने, उन्होंने अपने ही उसमें लगा लिया बेंच पे। और दूसरा ये कि उनके हवाले से उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस फेल टू मेंटेन हार्मनी विद इन हिज कोर्ट and the integrity of the institution of justice due to his own conduct. He has utilized the influence of his position, but the Chief Justice acted in violation of the Constitution. Despite the Supreme Court stating in order dated 30th September 2025 that the objection maintainability must be decided first, he proceeded to call for record of the complainant's degree which relates to merits of the case before deciding the objection on a subsequent डेट। सीनियरिटी के भी हवाले से उन्होंने कंप्लेंट में ये जिक्र किया कि जब जस्टिस डोगर साहब जो हैं ट्रांसफर किए गए थे लाहौर हाई कोर्ट से 1 फरवरी 2025 को, सीनियरिटी रैंकिंग्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ऑल्टर कर दी गई थी। तो ये सारे मामला थे। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो है वो किसी भी तरह से बैकफुट पे जाने को तैयार नहीं है और वो अपने पूरे केस को बहुत ही एक अग्रेसिवली टेकअप किए हुए हैं, अग्रेसिवली उसको फाइट कर रहे हैं, अग्रेसिवली फाइट कर रहे हैं। लेट्स सी चीज़ें किस तरह से आगे जाके शेप अप होती हुई दिखाई देती हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक सजेशन से ज़रूर आगाह कीजिए।